बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सलमान दुरानी हूँ, आप मेरा यूट्यूब देख रहे हैं। ख़वातीन व हज़रात, आज इमरान खान साहब के साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मौजूदा लीडरशिप की मुलाकात होती है और उसके बाद एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में बैरिस्टर गौहर वो तमाम बातें करते हैं जिसका ताल्लुक़ उस मुलाकात से है जो इमरान खान साहब के साथ हुई। उस मुलाकात के जितने भी सैलिएंट फ़ीचर्स हैं वो मैं आपके सामने रखूँगा, जितने भी टेक अवेज़ हैं। लेकिन इससे पहले और जो सबसे अहम मुद्दा है वो है एहतजाज का। इमरान खान साहब ने अपनी रिहाई से मुतल्लिक, आइनी तरमीम से मुतल्लिक और जो नए चीफ़ जस्टिस की तकर्री है उसके हवाले से एहतजाज की जो पॉलिसी है वो क्या थी, इस पे बैरिस्टर गौहर भी खामोश हैं, इस पे सलमान अकरम राजा भी खामोश हैं। इस पर कोई भी लीडर खुलकर बयान नहीं दे रहा और किसी भी सहाफ़ी का जो है वो जवाब नहीं दे रहा। तो इसमें एक और ख़बर निकल कर सामने आती है। अब से कुछ देर पहले एक वीलॉग में सीनियर सहाफ़ी समी इब्राहिम साहब ने दावा किया है कि उनकी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो टॉप लीडरशिप और कुछ ज़राए के ज़रिए से उन्होंने एक ख़बर निकलवाई कि आज की मुलाकात में इमरान खान ने वो ऐसा क्या कहा जो कि लीडरशिप ने बाहर आकर नहीं कहा। इसके ऊपर भी और एक और चीज़ भी कि आज जो लीडरशिप प्रेस कॉन्फ्रेंस करने से पहले असद कैसर साहब को भी एक कॉल आई और बैरिस्टर गौहर साहब को भी एक कॉल आई, जिसके ऊपर जो सोशल मीडिया के ऊपर उनको तनकीद का निशाना बनाया गया और फिर लोग वाकई बहुत ज़्यादा परेशान हैं और इस वक्त जो बहुत ज़्यादा कॉन्शियस हैं, कंसर्न्ड हैं कि अगर तो आपने एहतजाज के हवाले से कोई लाएअमल नहीं देना या फिर वो नहीं बताना जो कि इमरान खान साहब ने इससे मुतल्लिक आपको बताया है, आगाह किया है, जो लाएअमल आपको दिया है, तो फिर आप जो हैं वो बेटर है कि लीडरशिप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की छोड़ दें। इस पूरे मामले पे समी इब्राहिम कहते हैं कि उनकी पीटीआई की टॉप लीडरशिप, उनके जो ज़राए हैं उनका कहना है और ये पक्की ख़बर है कि इमरान खान ने आज की मुलाकात में जो लीडरशिप है उसको कहा है कि आप डी चौक की कॉल दें और वहाँ पर आपने पहुँचकर धरना दे देना है। मज़ीद उन्होंने कहा कि इमरान खान साहब ने लीडरशिप को ये भी कहा कि 25 तारीख़ तक वहाँ बैठे रहें जब तक नए चीफ़ जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह का तकर्रुर नहीं हो जाता और ये जो तरमीम वाला मामला है ये ख़त्म नहीं हो जाता। और इसके अलावा उन्होंने कहा कि हमें ये तरमीम इस हालत में मंजूर नहीं है। अदलिया की आज़ादी पर जो हमला हुआ है, पीटीआई इस पर मुज़ाहमत करेगी, रेजिस्टेंस करेगी और केपीके की हुकूमत जो है उसके हवाले से इमरान खान साहब ने दो पैरेलल इन्फॉर्मेशंस में आप पर पास कर देता हूँ। एक तो बैरिस्टर गौहर साहब हैं, उन्होंने आकर कहा कि इमरान खान अली अमीन गंडापुर साहब के बिल्कुल साथ खड़े हैं और दूसरी ये जो बात कर रहे हैं समी इब्राहिम अपने ज़राए से, उनका कहना है कि जो केपीके की हुकूमत है जाती है तो जाए, मेरे साथ जो भी होगा वो मैं बर्दाश्त कर लूँगा मगर किसी किस्म की लचक नहीं दिखानी। ये समी इब्राहिम साहब जो हैं वो इंकशाफ कर रहे हैं और मज़ीद उस इंकशाफ में ये कहना है कि ख़ान ने कहा है कि मैंने जिन लोगों की ज़िम्मेदारी लगाई थी कि आप लोग लेकर आएँ और आप जो है वो एहतजाज करें, प्रोटेस्ट करें, उनके ऊपर जो है ये फ़र्ज़ है, उनको ये ज़िम्मेदारी अपनी निभानी चाहिए और ये ज़िम्मेदारी निभाते हुए आप डी चौक की तरफ जो है वो कॉल दें और ये भी कि मेरे और मेरे ख़ानदान के ऊपर जो भी मुश्किलात आ रही हैं वो आती रहें, मुझ पर जो भी गुज़रे कोई गिला नहीं, कुछ भी नहीं, बट आप जो हैं वो डी चौक पहुँचें और तब तक वहाँ से नहीं उठना जब तक चीफ़ जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का तकर्रुर नहीं हो जाता और इस पूरे आइनी मामले की जो कंट्रोवर्सी है वो ख़त्म नहीं हो जाती। और इस पूरी सिचुएशन में आज पहली बार समी इब्राहिम साहब के ज़राए बताते हैं, क्योंकि उनके ताल्लुकात और उनके जो डेफिनेटली टॉप लीडरशिप हैं और भी ज़राए हैं, जेल ज़राए जिनसे उनके ताल्लुकात हैं, तो समी इब्राहिम बताते हैं कि आज की जो पहली बार किसी मुलाकात में इमरान खान साहब को बग़ैर शेव के देखा गया है, उनकी दाढ़ी भी जो है वो आई हुई थी। इसका मतलब ये है कि उनको जो मुश्किलात से वो गुज़रे हैं पिछले 1-2 हफ़्ते के अंदर, उसमें यह है कि उनको शेव भी नहीं करने दी गई। तो इस पूरे मामले में अब मैं बैरिस्टर गौहर का मुद्दा भी आपके सामने रख देता हूं ताकि आपको इस चीज़ को समझने में मज़ीद आसानी हो जाए। बैरिस्टर गौहर ने जिन चीज़ों का तज़किरा किया मैं वो आपको पॉइंट टू पॉइंट समझाने की कोशिश करता हूँ। पीटीआई फ़िलहाल अपनी जो ये जो तरमीम है, आइनी तरमीम से मुतल्लिक, उसमें वोट नहीं डाल रही, जिसके ऊपर
ان کا کہنا تھا کہ بانی پی ٹی آئی عمران خان کے واضح احکامات ہیں نہیں آئے اس بارے میں، اور عمران خان صاحب منڈے کو ایک اور وفد سے ملنا چاہتے ہیں جس میں جو اپوزیشن لیڈر ہیں جو کہ عمر ایوب صاحب ہیں، اور جو علی امین گنڈا پور صاحب ہیں، اور جو پنجاب کے اندر پنجاب اسمبلی کے اندر اپوزیشن لیڈر ہیں، ان تمام جو کہ اس وقت لیگل پوزیشنز پر موجود ہیں، ان لوگوں سے عمران خان صاحب ملنا چاہتے ہیں۔ اس کے بعد جو ہے وہ کوئی کسی نتیجے پر پہنچیں گے اور اپنا کوئی لائے عمل دیں گے، عمران خان صاحب کا یہ کہنا تھا۔ ہماری کوشش ہوگی کہ سوموار کے روز بانی پی ٹی آئی سے دوبارہ ملاقات کی جائے، اور انہوں نے کہا کہ جو بانی پی ٹی آئی ہیں ان سے مشاورت ابھی تک مکمل نہیں ہوئی، اور اس پوری سچویشن میں انہوں نے کہا کہ جی 45 منٹس ہماری ایک ملاقات ہوئی جس میں ہمیں کہا گیا تھا کہ جی آپ 1.5 گھنٹہ عمران خان صاحب سے ملاقات کر سکتے ہیں، لیکن جیسے ہی 45 منٹ ہوئے ہم بات کر ہی رہے تھے کہ پولیس نے ہمیں کہا کہ جی آپ اٹھ جائیں، اور ملاقات کا جو سلسلہ ہے، جو ملاقات کا وقت ہے وہ مکمل ہو چکا ہے، پورا ہو چکا ہے۔ تو اس پوری سچویشن میں سمجھنے کی یہ ضرورت ہے کہ مولانا فضل الرحمان کے لیے عمران خان صاحب نے کیا پیغام بھجوایا۔ تو پیغام یہ تھا، بیرسٹر گوہر فرماتے ہیں کہ بانی پی ٹی آئی جو ہیں مولانا فضل الرحمان کے درمیان جو ہے وہ گفتگو کو بڑا انہوں نے مثبت لیا، اور عمران خان نے مولانا فضل الرحمان کے ساتھ گفتگو شنید کو مثبت انداز میں جو ہے وہ آگے بڑھانے کی بات کی، اور مولانا صاحب کے اس سیاسی کردار کی جو ہے وہ تعریف کی عمران خان صاحب نے۔ اور کچھ ڈائیورس خبریں یہ بھی آ رہی ہیں، چونکہ میں ایک سورس سے آپ کو چیز نہیں پہنچاؤں گا، ڈائیورس اور پیرالل چلنے والی انفارمیشن آپ تک پہنچے گی تو آپ مزید ڈاٹ کنیکٹنگ کر کے فیکٹس تک پہنچ پائیں گے۔ دوسری طرف یہ کہا جا رہا ہے کہ عمران خان صاحب نے غالباً اپنی جو لیڈرشپ ہے اس کو یہ بھی کہا کہ مولانا صاحب جو ہیں ان کو آپ سیاسی طور پر استعمال کریں، اور یہ خیال رکھیے گا کہ آپ استعمال مت ہو جائیے گا۔ تو یہ وہ ساری چیزیں ہیں جس کا تعلق پچھلے 24 گھنٹے اور 48 گھنٹے کے بیچ کی ان ساری ڈیولپمنٹ سے۔ آج عمران خان صاحب کے ساتھ جو لیڈرشپ کی ملاقات ہے وہ بڑی مثبت رہی۔ اس سے پہلے بلاول بھٹو زرداری نے مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ ملاقات کے بعد ایک پریس کانفرنس کی، اور اس میں دھمکی آمیز لہجے میں پاکستان تحریک انصاف کو اس پورے عمل میں ساتھ ملانے کی بات کی، لیکن اگر کہا کہ اگر وہ ساتھ نہیں ملتے تو پھر بعد میں ان کو شکایت نہیں ہونی چاہیے۔ اور ان کے جو الفاظ تھے وہ ذرا سنیے گا کہ اگر ترمیم ہو گئی پھر پی ٹی آئی نے رونا دھونا شروع کیا تو ذمہ دار وہ خود ہوگی۔ اور اس پوری صورتحال میں بلاول بھٹو زرداری کا جو کردار ہے وہ بڑا مشکوک ہوتا جا رہا ہے، کیونکہ اگر تو وہ خود اس چیز کو تسلیم کر رہے ہیں کہ اگر تو ترمیم صرف اکثریتی ممبران ہیں ان کو مل جاتی ہے، اس کے ذریعے سے اگر یہ ترمیم ہو جاتی ہے تو تکنیکی طور پر تو یہ جیت ہوگی، لیکن یہ بیسکلی پارلیمان کی ہار ہوگی۔ تو یہ کس کی ہار اور کس کی جیت ہونے جا رہی ہے اس پوری صورتحال میں، اور ڈی چوک پر جو احتجاج کی کال عمران خان صاحب کی طرف سے کہا گیا ہے کہ لیڈرشپ کو کہا گیا تھا لیکن لیڈرشپ نے نہیں بتایا، کارکنان اور پھر پاکستان تحریک انصاف کے جو اندر کھاتے جو چیزیں چل رہی ہیں اس پورے معاملے میں اس حکم نامے کو کس طرح سے لیا جاتا ہے، اور کیا ڈی چوک کی طرف دوبارہ احتجاج ہوگا، دھرنا ہوگا، یہ وقت بتائے گا۔ اگلی ویڈیو میں مزید اپڈیٹس اور تجزیوں کے ساتھ انشاءاللہ ملاقات ہوتی ہے۔ تب تک اپنا، اپنے آس پاس کا، اپنے پاکستان کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔